अल्लाह
तुम्हारा हाफिजो नासिर निगहबान, अल्लाह तुम्हारा हाफिजो नासिर निगहबान। रहना पसंद आया ना दुनियाए जीत में, मोहसिन के साथ शौक से खेलो बहेल में, मोहसिन के साथ शौक से खेलो बहेल। आखिरी दो बार, दादा जब आए कब्र में बेटा बसा मन, और देखे खूब भरा हुआ कुर्ता शहे दमन, पूछे के आ बेटे मिला अरे तुझको ये कफन, करना ये हाथ जोड़ के हाथ जोड़ के उनसे ये तुम सुखन। एहसान किसी का मेरे लिए अरे वो न ले सका, मोहताज बाप था न कफन मुझको दे सका, मोहताज बाप था न कफन मुझको दे सका। ये कह के मिट्टी देने लगे जब हुजूर आ, कर पावो दिल के औधे हालत हुए तबाह, ऐसा न होगा साबिरो शाकिर खुदा गवाह, एक दिल पे इतने दाग के अल्लाह की पनाह, एक दिल पे इतने दाग के अल्लाह की पनाह। तड़पा जो दिल को कल्ब पाओ सदमे बड़े हुए, अलहम्द पढ़ के कब्र से बस उठ खड़े हुए। ऐ रोने वालो मक्तले आओ, कहते हैं के अल्लाह को बंदे पहचान और बेगाना है इंसान से अब तक इंसान, इस जहालत में कहां इल्मे खुदा का इंकार। शर्त अव्वल है के हासिल हो बशर का इरफान, जिक्र भी आप ना अल्लाह का लिल्लाह करे, फकत इंसान से इंसान को आगाह करे। दोस्त अपना है तो इंसान के दामन को न छोड़, हाँ इसी हबले मती की तरफ इदराक को मोड़। दिल तो दिल है किसी पत्थर को भी झुंझला के न तो, के ये अंदाज है अल्लाह की वहदत का निचोड़।
है पड़ी काफिर यज़दान होना इससे बदतर है मगर काफिर इंसान होना। फिर तो खुल जाएगी ये बात कि बेहुब्बे अनाम न विलायत न इमामत न रिसालत न पयाम दिल है बेसोस तो मोहमल है तवाफ़ो एहराम सबसे बेहतर अमल खैर है तीमारे आवाम उनको सरकार रिसालत के पयाम आते जो बुरे वक्त में इंसान के काम आते हैं अपने यारों की मोहब्बत है मिजाजे इंसान आप भी अपने रफीकों पर गौहर अफशान दिल से था शिमर भी अपने रफका पर कुर्बान आप और शिमर है इस सतह पर बिल्कुल यकसां हां जो दिल में चमने हुब्बे उदू खिल जाए आपको सतह हुसैन इब्ने अली मिल जाए कामों को पिलाता है जो आबे शीरी बख्शता है किसी मुजतर को जो कैफे तमकी उम्र भर खिदमत इंसान से जो थकता ही नहीं उसकी सरकार में खुद अर्श झुकाता है जबी अपने जानों पर जो दुखिया को सुला लेता है उसको अल्लाह कलेजे से लगा लेता बस में इजमाल में तफसीरे मुफसल थे हुसैन ताते मुत्तसिलो हम पे मुसलसल थे हुसैन शाहिदे कुल पतने हुजलाए मक्तल थे हुसैन हादिये पुख्ता इंसान मुकम्मल थे हुसैन साया तेह में भी दर से वफा देते थे इत्तहा ये है के कातिल को दुआ देते थे कतरे दिल के लिए एक समंदर थे हुसैन
ذات واحد میں سمیٹے ہوئے لشکر تھے حسین. دین آداب رفاقت کے پیغمبر تھے حسین. جان دینے پر جب آئے تو 72 تھے حسین. سر فرشتوں کے یہاں آج بھی خم ہوتے ہیں ایسے انسان رسولوں میں بھی کم ہوتے ہیں ایسے انسان رسولوں میں بھی کم ہوتے ہیں. السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يكدي الإعطاء والجود. إذ كل معت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه. هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم. ما اختلف عليه الدهر فيقتل تلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال. جلت عظمته والصلاة والسلام على النبي الأمي الدافع جيشات الأباطيل والدامغ سولات الأضاليل بالقاهرة. أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. یہ سورہ مریم کی آیت ہے اور ظاہر لفظ کا ترجمہ یہ ہے کہ جن بندوں پر ہم نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا ہے انبیاء میں سے جو ذریت آدم میں ہیں اور جو نوح کے ساتھ کشتی پر سوار تھے یا وہ ذریتیں جو ابراہیم اور اسرائیل کے سلسلے میں پھیلیں یا سب کے سب وہ بندے ہیں کہ جب ان پر رحمان کی آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے اذا تتلا علیہم آیات الرحمن خروا سجدا وبکیا روتے روتے سجدے میں گر پڑے. انبیاء کا شعار سجدہ، انبیاء کا طریقہ سجدہ،
औलिया की जिंदगी सजदा, मोहब्बत का राज सजदा, मारिफत की तलाश सजदा, और फिर इस तस्करे के साथ कि जिन पर हमने अपनी नेमतों को नाजिल किया है अंबिया में से, उनका शआर ही ये है कि जब रहमान की आयतें उन पर पढ़ी जाती हैं तो वो रोते रोते सजदे में गिर पड़ते हैं। तकाजाए रहमानियत सजदा, यानी जहां ये अमर वाजे हो कि वो अपने खाने करम से फिरौन को भी सरफराज करे और मूसा को भी, इब्राहिम को भी अता करे और नमरूद को भी, उसी के खाने करम पर दोस्त और दुश्मन परवरिश पाए और उसी की रहमतों से मुवहिद और मुशरिक इस्तेफादा करें, तो वो रहमान इस बात का तकाजा करता है कि ए इंसान अब तो सजदा कर दे, अब तो सजदा कर। ये वो मंजिल है कि जहां मैं मुख्तसर सी तवज्जो का तालिब हूँ। कुरान मजीद में लफ्ज सजदा 64 मकाम पर, 64 मकाम पर लफ्ज सजदा है। और इस तरह से अगर आप देखते हुए जाएं मुसलसल कुरान की तिलावत के दौरान में, तो एक मकाम पे आपको यह इरशाद भी मिलेगा सूरह राद में, वलिल्लाहि यस्जुदु मन फिस समावाति वल अर्ध वज़िलालुहुम बिलगुदुव वल्लाहुल। उसी को सजदा करते हैं जमीन व आसमान में जो भी है, मन ज़विल उकूल के लिए है, वलिल्लाहि यस्जुदु मन फिस समावाति वल अर्ध वज़िलालुहुम, और उनके अज़लाल उनके साये। फकत यही नहीं कि जहां आफ्ताब किसी चीज को अपने सामने हाइल देख कर साया डाल दे, नहीं, उनके असरात जहां तक जाएं, उनका नुफूस जहां तक जाए, उनका जिल बनने की जो जो कोशिश करें, वो सब के सब सजदा करते हैं। में हर जय सजदा करती है। लिल्लाहि यस्जुदु मन फिस समावाति वल अर्ध वज़िलालुहुम बिलगुदुव वल आसाल, उनके अज़लाल भी सजदा करते हैं, उनके जिल भी सजदा करते हैं, साये भी सजदा करते हैं। ये सूरह राद है। और उसके बाद ही इरशाद हुआ सूरह नहल में, वलिल्लाहि यस्जुदु मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़। ये मा गैरे ज़विल उकूल के लिए है कि अल्लाह को हर शय सजदा करती है, जो भी आसमानों में हो, जो भी जमीनों में हो, वो ज़विल उकूल हो तो सजदा करे, गैरे ज़विल उकूल हो तो सजदा करे। कायनात की कोई शय ऐसी नहीं है जो सजदे का इनकार कर दे। एक एक जर्रा सजदा कर रहा है, एक एक जर्रा मकाम में तस्बीह पर है। इन मिन शयइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दिही वलाकिन ला तफ़क़हूना तस्बीहहुम। कोई शय ऐसी नहीं है जो अपने रब की तस्बीह न करती हो, मगर यही कि तुम उसकी तस्बीह को नहीं समझ सकते। मा मिन शयइन इल्ला लहू लिसानुन मलकूतीयुन नातिकुन बित्तस्बीह। कोई शय ऐसी नहीं कि जिसकी ज़बान मलकूती न हो, जो उससे तस्बीह हो, तकदीस हो, तहलील हो, तमजीद इलाही न करे। तो एक सारी कायनात तस्बीह की मंजिल पर है, तकदीस की मंजिल पर है। और फिर तस्बीह हो, तकदीस का कमाल इंतहाए बंदगी, इंतहाए बंदगी कुछ मनाजिल के बाद, कुछ मनाजिल के बाद। पहली मंजिल के जहां तवज्जो एक तरफ हो, रुक हयात एक तरफ हो, ले कुल्लिन विजहतन हुआ मुवल्लीहा, हर एक के लिए एक रुक हयात है, वो उसी तरफ मुतवज्जे होता है। आप खड़े हो गए, ये क़ियाम है। वज्जह तो वज्जिया लिल्लज़ी फतर समावात वल अर्ज़। मैं अपने तवज्जोहात को अपने खालिक और आसमान और जमीन के पैदा करने वाले की तरफ
مبذول کر رہا ہوں معطوف کر رہا ہوں اور یقیناً میرا قیام اسی کے لیے ہے یہ ایک صورت بندگی ہے اور پھر رکو کہ جہاں یہ بھی پسند نہ ہوا کہ میں حالت قیام میں اپنے انا کو منواؤں جھک پڑا نہیں یہ قیام بھی نہیں بلکہ رکو چاہیے اور اس کے بعد تیسری منزل آخری منزل انتہائی منزل عبادت کہ جہاں نہ قیام پسند ہے نہ رکوع پسند ہے اب سجدہ چاہیے اب سجدہ چاہیے اب فناء ذات چاہیے اب ہم کو اپنی بقا نہیں اب کسی اور کی بقا منظور ہے سجدہ سجدہ شرافت انسان سجدہ کمال حیات انسان ارے دل تڑپے تو سجدہ کرے کوئی نعمت ملے تو سجدہ کرے ذرا سی کوئی اچھی بات ہو جائے تو سجدہ کرے یہ سجدے کی عادت انسان کو کامیاب و کامران بنائے گی نہ گھبراؤ سجدے سے نہ بھاگو سجدے سے منہ نہ پھیرو سجدے سے حریم تیرا خودی غیر کی معاذ اللہ دوبارہ زندہ نہ کر کاروبار لات و منات وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات تو اس طرح سے انسان اپنی ساری زندگی میں ان لمحات کی قدر کرے کہ جہاں دل تڑپ کے یہ چاہے کہ چلو سجدہ کرے چلو سجدہ کرے یعنی یہ ضروری نہیں ہے کہ وقت سجدہ آئے یہ ضروری نہیں کہ وقت عبادت رہے بھائی ذرا سی نعمت ملی سجدہ ذرا سی عطا نظر آئی سجدہ ذرا سی خوشی معلوم ہوئی سجدہ نہیں ذرا سا غم آ گیا سجدہ ذرا سا اندوہ پیدا ہو گیا سجدہ تو غم و ہم میں اور خوشی اور مسرت میں سجدے کی عادت یہ انبیاء کا شعار ہے مگر اس کے ساتھ قرآن نے کہا یوں سجدہ نہیں کرتے روتے روتے سجدے میں گر پڑتے ہیں روتے روتے سجدے میں گر پڑتے ہیں تو رونا اور سجدے میں گرنا یہ انبیاء کا شعار ہے اذا تتلا علیہم آیات الرحمن خروا سجدا و بکیا جب ان پر رحمان کی آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے تو وہ روتے روتے سجدے میں گر پڑتے ہیں سورۃ الفرقان 25 سورہ ہے قرآن کا وعباد الرحمن یمشون علی الارض ہونا اور رحمان کے بندے زمین پر سر جھکا کر چلتے ہیں وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا اور جب کوئی جاہل ان کو خطاب کرتا ہے تو کہتے ہیں تم سلامت رہو تم اچھے رہو یعنی ان کی باتوں میں یہ مٹھاس ہے وَيَبِیتُونَ لِلَّهِ سُجَّدًا وَقِيَامًا یہ رحمان کے بندے ہیں کہ جب ان کی راتیں آتی ہیں تو کبھی ان کو سجدوں میں دیکھو گے کبھی ان کو حالت قیام میں دیکھو گے رحمان کا بندہ ہی سجدہ کرتا ہے وہ سجدہ کہ جہاں کبھی کبھی انسان انتہائے کفر کے باوجود انتہائے انشقاق کے باوجود انتہائے عدوان کے باوجود ایک منزل محسوس کرتا ہے کہ کوئی ہے میرا پیدا کرنے والا کوئی ہے میرا خالق اور سجدہ سجدہ بے اختیار سجدہ سجدہ بے اختیار فرعون نے موسیٰ سے بحث کی وہ ماں رب العالمین عالمین کا رب کون ہے موسیٰ نے بتلایا رب السماواتی والارض ما بینہما ان کنتم موقنین اپنے دربار والوں سے کہا کہ سنتے ہو کہ یہ کیا کہہ رہا ہے بے اختیار موسیٰ نے کہا ربکم و رب آبائکم الاولین وہ تمہارا رب ہے تمہارے باپ دادا کا رب ہے
पहले दरबार को कहा रही है तो मजनून हो गया है, मगर मूसा रुकते नहीं है। का रब्बुल मशरिक वल मगरिब वमा बैनहुमा इन कुंतुम मुकिनीन। वो मशरिक का भी रब है, वो मगरिब का भी रब है, और अगर तुम यकीन लाओ, उसने कहा हम तुमको सजा देंगे। और तजवीज ये करार पाई कि जादूगरों को बुलाया जाए, वो अपने शहर से मूसा को शिकस्त दे दें। जादूगर जमा हुए, फालका असाहू, मूसा ने अपने असा को फेंक दिया। फैजा ही तलकफू मा या फिकून, जैसे जैसे उनके इसी और उनकी रस्सियां सांप बनती जा रही थी, मूसा का असा उनको बला कल करता जा रहा था। इस कैफियत को देखकर फअल्कियत सहरतु सुज्जदा, पूरे साहर सजदे में गिर। फअल्कियत सहरतु सुज्जदा, पूरे शायर सजदे में गिर गए और बेअख्तियार कहा आमन्ना बिरब्बिल आलमीन, हमने आलमीन के रब पर अभी ईमान ला लिया है। कौन आलमीन का रब? निस्बत भी चाहिए थी रब मूसा वो आलमीन का रब है, ताकि कोई और धोखा न खाए। इजाफतों को दिया, इजाफतें हर दौर में लाजिम है। मालूम हो कि रुबूबियत की इजाफत किससे है, उन बंदों का तस्करा किया। रब मूसा व हारून हम ईमान लाए। फिरौन ने बिगड़ के कहा आमन तुम कबलान आजन लकुम, तुम मेरी इजाजत के बगैर ईमान लाए। अच्छा लउकत्यन्ना इदियकुम व अर्जुलकुम मिन खिलाफ, अब मैं तुम्हारे हाथ और पाओ को मुख्तलिफ सिमतों से काटूंगा। सीधा हाथ बायां पाओ और बायां हाथ सीधा पाओ। वलउसल्लिबन्नकुम, और तुम सबको सूली पर चढ़ा दूंगा। तो चूंकि सजदा कर चुके थे, अब सजदे की ताकत यह है कि बेख्तियार का लाज़र इन्ना इला रब्बिना मुनकलिबून, अब हमको डर नहीं है, हम अपने रब की तरफ आ चुके हैं। सजदे की ताकत है, जो पेशानी सजदे में झुक पड़ती है वो फिर गैर हक से और गैर माबूद से वो फिर किसी मंजिल पर अपनी आजजी या अपनी तवाज़ो का इजहार नहीं करती, बल्कि उसमें एक ऐसी कुव्वत आती है कि जहाँ फिरौन की सारी सजाओं के ऐलान के बाद भी फिरौन के जादूगर कहते हैं कि हम तो मुनकलिब हो गए, हम तो मुनकलिब हो गए। सजदा बदल देता है हस्ती को, सजदा बदल देता है फितरत को, सजदा मुनकलिब कर देता है फितरत को। सजदा अंबिया के गुरोह ने किया, सजदा औलिया के गुरोह ने किया, सजदा उन्होंने किया जिन्होंने रहमान को रहमान माना, जिन्होंने रहमान को रब्बुल आलमीन माना। और अब इस मंजिल पर पैगंबर को सूरह शौर शूरा शुआरा में हुक्म है कि वह तवक्कल अलल अजीजुर रहीम लजी यराकीन तकूम व तकल्लुबका फिस साजदीन, तू अपने रब पर भरोसा कर जो तुझको क़याम की हालत में देखता है और उस वक्त तुझको देखता है जब तू बदल बदल कर सजदा करने। इमाम फखरुद्दीन राजी ने इसकी तफसीर की, वो तकल्लुब का फिस साजदीन, के जब तू साजदीन में करवटें ले रहा था तो उन्होंने कहा ये आबाए पैगंबर हैं, ये अजदाद पैगंबर हैं, जो सबके सब सजदा करने वाले थे, जो सबके सब रहमान को रहमान मानने वाले थे, जो सबके सब रब्बुल आलमीन को रब्बुल आलमीन जानने वाले थे। पैगंबर के आबा अजदाद साजदीन में थे, साजदीन में थे, और वो जिनको पैगंबर ने अदब सिखलाया उनका उनका आलम यह है कि कुरान ने जब उनका कसीदा शुरू किया तो आवाज दी इन सूरह तौबा इन अल्लाह अश्तरा मिनल मोमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्ना, अल्लाह ने साहिबान ईमान से उनके नफूस को और उनके अमवाल को खरीद लिए कह के कि अब अबदी नेमतें देंगे। अल्लाह की राह में किताल करते हैं, कत्ल करते हैं और कत्ल हो जाते हैं।
قتال کرتے ہیں قتل کرتے ہیں قتل ہو جاتے ہیں وعدن علیہ حقا فی التوراتی والانجیلی والقرآن اللہ کا یہ وعدہ حق ہے تورات میں انجیل میں اور قرآن میں ومن اوفا بعہدہ من اللہ اللہ سے بڑھ کر وعدے کا پورا کرنے والا کون ہے فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم به ذلک هو البیع العظیم فوز العظیم بس سنو کہ تمہارے لیے یہ فوز عظیم ہے اس سودے پر ناز کرو یہ کون ہے قتل ہونے والے قتل کرنے والے قتال کرنے والے نفسوں کو بیچنے والے یہ کون ہے الطائبون العابدون الحامدون السائحون الساجدون یہ توبہ کرنے والے یہ روزہ رکھنے والے یہ حمد کرنے والے یہ عبادت کرنے والے یہ سجدہ کرنے الامرون بالمعروف الناهون عن المنکر والحافظون لحدود اللہ وبشر المؤمنین یہ معروف کا حکم دینے والے یہ منکر سے روکنے والے یہ حدود الہی کی حفاظت کرنے والے ہیں ان صاحبان ایمان کو خوشخبری دو تو آپ نے دیکھا کہ یہاں بھی سجدے کی منزل تائبین کے بعد ہے عابدین کے بعد ہے حامدین کے بعد ہے سائحین کے بعد ہے راکعین کے بعد آخری منزل عمل ساجدون سجدہ کرنے والے سجدہ انتہائے بندگی سجدہ خلاصہ بندگی سجدہ انتہائے زندگی اور سجدہ وہ کہ جہاں انسان صحیح معنی میں اگر یہ طے کر لے کہ ہم اپنے رہنے کے مقامات میں ایک ایسی مخصوص جگہ بنا لیں گے جہاں ہر آن اور ہر لحظہ جب دل چاہے ایک سجدہ بے اختیار ہو جائے دعا کی اور کچھ پڑھنے کی اور تسبیح کی اور تسبیح کو بتلانے کی چند ضرورت نہیں سجدہ ہو دل تڑپ جائے مالک تیرا شکر ہے سجدے کا موقع ملا مالک تیرا احسان ہے سجدے کا موقع ملا سجدے کی حقیقت کو جانو سجدے کو سمجھو دل تڑپے دل بے چین ہو دل میں استرار کی کیفیت ہو اور انسان چاہے کہ بس یہ پیشانی خاک پر رکھ دی جائے یہ پیشانی خاک پر رکھ دی جائے ممکن ہے کہ دنیا اس کو دیوانہ پن پہلے سمجھے پہلے دنیا اس کو دیوانہ پن سمجھے یہ بار بار سجدہ کرتا ہے مگر ان کو کیا معلوم کہ ساجدین کا سردار کون ہے کیا معلوم کہ عابدین کا سردار کون ہے ان کو کیا معلوم کہ سجدہ کرنا کتنی بڑی نعمت ہے مقام رکوع عظمت الہی کا تصور ہے مقام سجود علو الہی کا تصور ہے وہاں سبحان ربی العظیم کہہ کے آگے بڑھ گئے یہاں سبحان ربی العالی کہتے ہوئے سر رکھ دیا یہ علو ہی علو ہے مالک تیرے لیے علو ہے اور میری پستی کو تو جانتا ہے اور اس طرح مقام تضرع میں جب کسی نے سجدہ کیا تو پھر اس کی حقیقت نہ پوچھو اس کی حقیقت نہ پوچھو آپ نے دیکھا پہلا جھگڑا تو اسی سجدے پہ ہوا تھا نا پہلا سجدہ تو اسی جھگڑے پہ ہوا تھا اور پھر رسول کو یہ کہنا پڑا رسول کو ما کان لی من علم بالملئ الاعلی اذ یقتسمون 38واں سورہ سورہ صاد کہ میں نہیں جانتا کہ ملئ اعلی میں کیا ہنگامہ تھا ہاں مجھے وحی آئی اور وحی میں کہا گیا انی خالق بشرا من طین فاذا سویته ونفخت فیه من روحی فقعوا له ساجدین میں ایک بشر کو مٹی سے بنا رہا ہوں جب میں اس میں اپنی بعض روح ڈال دوں اور اس کا تصفیہ کر لوں تو تم سب کے سب سجدہ کرنا فسجد الملائکت کلہم اجمعون الا ابلیس استکبرا سبوں نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے سجدہ نہیں کیا آغاز حیات انسان کا جھگڑا ہے سجدہ نہیں کیا اور جب اس سے پوچھا گیا کہ ما منعک ان تسجد لمن خلقت
तो बेहदाइया किस चीज ने मना किया तुझको इस सज्जे से जिसको मैंने अपनी कुदरत कामिला से बनाया था? तो उसने यह जवाब नहीं दिया कि तुझको एक मानकर दूसरे को कैसे सजदा करूं? उसने जवाब यह दिया, खलक्तनी मिन नारिन व खलक्तहु मिन तीन, मुझे आग से पैदा किया, उसको मिट्टी से पैदा किया, और इस तरह से मैंने यह जान करके मैं अपने आप को अफजल जानता हूं मैंने सजदा नहीं किया। आवाज आई, फखरो में हो इनका रजीम, जाओ यहां से जाओ, तुम रांदे बारगाह हो। सजदे पे झगड़ा था, सजदे पे झगड़ा था, और वो सिलसिला बढ़ता चला, आगे बढ़ता चला। बतलाना ये था कि एक मंजिल एहतराम है, एक मंजिल एहतराम है, जहां हम ये चाहते हैं कि जिस किसी के एहतराम को जाहिर करें, जिस किसी के एहतराम को जाहिर करे, दुनिया की परेशानियों को वहां खम कर दें। और जाहिर है कि हमने हुक्म दिया था सजदे का, किसी और ने नहीं दिया था, हम चाहते थे सजदा। तो इस तरह से ये रोज अव्वल से ये झगड़ा चला, और फिर एक एक नबी का ये शार बन गया कि हम सजदे से कभी रूतावी नहीं करेंगे, कभी सरतावी नहीं करेंगे, कभी नहीं हटेंगे। सजदा करने वालों को हमने देखा और सजदा करने वाली कैफियतों से हम दो चार हुए। बहरहाल उस मंजिल पर हम पहुंचे कि जहां इकबाल कहते हैं उनके जेरे तेगू यदलाइला, उनके जेरे तेगू यदलाइला, उनके अस खूनश बेरूयद लाइला, वो जो तेग के नीचे लाइला कहे, और वो के जिसके खून में से लाइला नमू पाए, लाइला का नमू उस खून से हो। और उसके बाद जहां कहा कि उनके बख्शत बे यकीना राव यकीन, उनके बख्शत बे यकीना राव यकीन, उनके लर्जत असुजूद उज़मीन, वो बे यकीनों को यकीन देने वाला है वो जिसके सजदे से जमीन कांप गई, उनके लर्जत असुजूद उज़मीन, वो जिसके सजदे से जमीन कांप गई। मीर तकी मीर दफ्तरे चहारों अजीब शान से गुफ्तगू की, कहा के शेख पड़े मेहराबे हरम में, पहरों दुगाना पड़ते रहे, सजदा एक उस तेग तले का, इनसे हो तो सलाम करा। शेख पड़े मेहराबे हरम में, पहरों दुगाना पड़ते रहे, सजदा एक उस तेग तले का, इनसे हो तो सलाम करें। बे यकीना राव यकीन, उनके बख्शत बे यकीना राव यकीन, उनके लर्दत असुजूद जमीन, जिसके सजदे से जमीन कांप उठती है। तो ये है वो सजदे का मकाम, जहां सही माना में बंदगी का अदब सिखलाया गया, जहां ये बतलाया गया कि राज इबादत क्या है। बहरहाल अगर जहनों में रहे, अगर पैगाम की हिफाजत की जाए, तो तड़प कर एक सजदा, हालत इस तरार में एक सजदा, पहली आसमानी वही, पहली आसमानी वही, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इक़्रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी ख़लक़, और आखिरी आयत सजदे की आयत, सजदे वाजिब, जहां कहा गया कि ये इंसान बागी हो गया है, इन्नल इंसान लयदगा अन राहु इस्तगना, जब उसका पेट भरता है तो बगावत करता है। कह दो ऐ हबीब, कल्ला लैन लम यंतही लनस्तअम बिन नासिया नासियतिन कादिबतिन कातिया, अगर ये बाज ना आए तो इसकी झूठी पेशानी को पकड़ के हम खींचेंगे। फलयदउ नादिया सनदउ ज़बानिया, वो अपने दोस्तों को पुकारे, हम जहन्नम के शोलों को आवाज देंगे। कल्ला, खबरदार, ला तुतेहु, उसकी इताअत न करना। आखिर के दो लफ्ज है, अगर पढ़ता हूं तो सजदा वाजिब है, इसलिए तर्जमा करता हूं, खबरदार उसकी इताअत न करना, सजदा करना, मुझसे मिल जाना। कल्ला
لات اتے ہوں خبردار اس کی اطاعت نہ کرنا پیغمبر کو پہلی وحی میں یہ نسخہ بتلایا گیا اور حسین نے 61 ہجری میں آخری سانس میں اس پر عمل کیا کہ ہم اطاعت نہیں کریں گے ہم اطاعت نہیں کریں گے تقرب کے لیے سجدہ کلا لا تطعہ خبردار اس کی اطاعت نہ کرنا اب دو ہی لفظ ہیں وہاں سجدہ کرو اور قرب پالو سجدہ کرو اور قرب پالو تو اس شان سے کوئی ہے سجدہ کرنے والا اس شان سے ہے کوئی سجدہ کرنے والا کہ جہاں کائنات لرز جائے سجدے کے لیے کائنات لرز جائے سجدے کی تیاری کے لیے سجدے کی تیاری کے لیے قیام ختم ہوا رکوع ختم ہوا نہیں سجدے کی تیاری کے لیے کائنات کو چھوڑنا ہے یا بیٹا نہیں بھائی نہیں بھتیجے نہیں بھانجے نہیں اب گھر نہیں اہل حرم نہیں بہنیں نہیں اب میں اور میرا معبود نہیں میں بھی نہیں میں بھی نہیں یہ تھی سجدے کی منزل یہ ہے سجدے کا مقام کس شان سے سجدہ حسین کو منظور ہے کس شان سے سجدہ میرے آقا و مولا کو منظور ہے پیغمبر کا نواسا ہے اس نے اپنے نانا کو بھی سجدے میں دیکھا بہت نزدیک سے دیکھا ہے کاندھے پر سوار ہو کے سجدوں کو دیکھا حسین نے حسین کو معلوم ہے سجدے کا اخلاص کیا ہے اخلاص بندگی کیا ہے اس سجدے کی تیاری میں سب کو چھوڑ کے چلے آواز دی کہ یا زینب یا ام کلثوم یا سکینہ یا رقیہ علیکن منی السلام ان سب کو حسین کا سلام آخر پہنچے عابد بیمار کو خدا حافظ کہا بہن سے عابد بیمار کے لیے کچھ باتیں کی وصیتیں کی باہر آئے سواری کو طلب کیا چاہا کہ سوار ہو جائیں بیٹی نے دامن تھام بابا کہاں کا ارادہ ہے بی بی نہ روکو بی بی یہ وقت فریضے کے ادا کرنے کا ہے یہ وقت وعدہ طفلی کے ادا کرنے کا ہے بی بی اس وقت نہ روکو تو بچی نے کہا جائیں آپ شوق سے آپ شوق سے جائیں میر انیس نے کہا بے اختیار کہ ایسے موقع پر بی بی کی زبان سے یہ جملہ نکلا بو نیند آئے گی جب آپ کی بو کام نہیں پاؤں گی میں رات کو مقتل میں چلی آئے گی نیند آئے گی جب آپ کی بو کام نہیں پاؤں میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا فرمایا نکلتی نہیں سیدانیاں باہر سینے پر سلائے گی تمہیں رات کو مادر وہ کہتی تھی سوئیں گے کہاں پھر علی اصغر شاہ نے کہا بس ضد نہ کرو صدقے میں تم پر شب ہوئے گی اور دشت میں ہم ہوئیں گے بیوی اصغر میرے ساتھ آج وہیں سوئیں گے اس نے کہا بس دیکھ لیا آپ کا بھی پیار میں آپ سے بولوں گی نہ بیا شاہ ابرار اچھا نہ اگر کیجئے گا جلد آنے کا اقرار مر جائے گی اس شب کو تڑپ کر یہ دل افگار کیسی ہیں یہ باتیں میرا دل روتا ہے بابا گھر چھوڑ کے جنگل میں پیسے اصغر کبھی ساتھ آپ کے اب تک نہیں سوئے بہلا لیا اماں نے اگر چونک کے روئے شفقت یہ مجھ ہی پر تھی کہ بے چین نہ ہوئے یوں پیار کروں جس کو وہ یوں ہاتھ سے کھوئے جیتے رہے فرزند کہ سب لختے جگر ہیں میں آپ کی بیٹی ہوں وہ اماں کے پسر میں آپ کی بیٹی ہوں وہ اماں کے پسر ہیں شاہ نے کہا بس صبر کرو باپ کو جانی کچھ دیتی ہو عباس کو پیغام زبانی شاہ نے کہا بس صبر کرو باپ کو جانی کچھ دیتی ہو عباس کو پیغام
जबानी, ऊदे है लबे लाल, ये है तशना दहानी, मिलता है तो बीवी के लिए लाते हैं, महबूब इलाही के नवासे हैं तकीना, हम भी तो कई रोज प्यार घोड़े पर सवार हुए, मक्तल में आए। हाय वो दसवीं मुहर्रम की आसर, वो नमाज ज़ोहर का वक्त खत्म हो चुका, असर की तैयारी है। हुसैन सजदे आखिर के लिए बेचैन है। आए आए, कुछ देर तक तो हमला किया, हमला किया, खूब लड़े, फाते कैबर का लाल था कैसे मिला, मगर एक मरतबा लाश पिसर नजर आई तो सिर्फ इतना कहा, तुमने न देखी जंगे पदर रहे पदर, तुमने न देखी जंगे पदर रहे पदर की जान। उसके बाद तलवार को रोक लिया, जख्मी होते चले, जख्मी होते चले, और जख्मी होते चले जना की गर्दन में हाथ डाल, और जंगल से आई फातिमा जहरा की सदा, उम्मत ने मुझको लूट लिया। इस वक्त कौन हक का रिफाकत करे अदा, है ये गहरे जख्म, ये आलम का मुक्तदा, 1900 है जख्म, तने चाक चाक पर ज़ैनब निकल, ज़ैनब निकल, हुसैन तड़प तड़प, दायरे करबला के मैदान में कौन बयान करे, कौन फरियाद करे, मोहम्मद की बेटी थी जो चीखती हुई फिर रही थी, जो आवाज दे रही थी कभी बेटी को कि ज़ैनब निकल, और कभी कह रही थी अय अर्ज़े करबला मेरा बच्चा है बेगुनाह, अय अर्ज़े करबला मेरा बच्चा है बेगुनाह, आए दश्ते नैनवा मेरा बच्चा है बेगुनाह, आए नहरे अलकमा मेरा बच्चा है बेगुनाह। चौथा मिसरा अनीस ने क्या दिया आपको मालूम है, आए अर्ज़े करबला मेरा बच्चा है बेगुनाह, आए दश्ते नैनवा मेरा बच्चा है बेगुनाह, आए नहरे अलकमा मेरा बच्चा है बेगुनाह, आए नहरे बेवफा। बात कही है, घेरा है जालिमों ने मेरे नूर ऐन को, अरे ज़ुल्फ़िकार तुझसे मैं लूंगी, घेरा है जालिमों ने नूर ऐन को, अरे ज़ुल्फ़िकार तुझसे मैं लूंगी हुसैन को, हुसैन इब्ने अली पश्त सुल्तना पर झूम रहे थे, दो हाथ कांपते हुए निकले जमीन से, और ऐसे में हुसैन इब्ने अली जमीन पर आए, और आते ही वादे याद आया, अंबिया की सीरत थी, वो वारिस आदम थे, वो वारिस नूह थे, वो वारिस मूसा थे, वो वारिस ईसा थे, वो वारिस इब्राहिम थे, वो वारिस मोहम्मद थे, गिरते ही सजदा किया, ये सजदा है जिसका इकबाल ने भी जिक्र किया, ये सजदा है जिसका सारे शोरा ने जिक्र किया, ये सजदा है कि वो जलती रहती पर पेशानी को रख के आवाज दी कि रिजन बेकला, रिजन बेकला, वो तस्लीमन ले अम्रेक, मैं तेरी कदा पर राजी हूँ, तेरे अम्र को तस्लीम करता हूँ, वो सबरन अला बलाइक, और तेरे इम्तिहान में साबिर हूँ, ला माबूद सिवा तेरे सिवा कोई माबूद नहीं है, या गियासल मुस्तगीर, बेपनाहों को पनाह देने वाले, और आखिर में सजदे में एक दुआ की, अजीब दुआ थी और एक बड़ा सा टुकड़ा, इलाही कद वफ़ी तो भूखे
परवरदिगार मैंने अपने वादे को पूरा किया, अब तू अपने वादे को अब तू अपने वादे को पूरा कर। सजदा खत्म हुआ, सर नहीं उठा, सर उठाया गया। कर्बला के मैदान में शाम हुई, हाय शाम गरीबा, मौके पर बहन भी आई, भाई को सलाम किया, रुखसत हो गई, मगर सकीना कह चुकी थी क्या नींद आएगी जब आपकी की बाबा, मैं रात को मक्तल में चली जाऊंगी बाबा, जब खेमे जल चुके। और जनाबे ज़ैनब ने बच्चों को गिनना शुरू किया, जमा करके तो देखा सकीना नहीं, सकीना नहीं है। एक मर्तबा जले हुए खेमों में ढूंढती चली, आमिर ने बीमार से पूछा, उम्मे कुलसूम से पूछा, एक एक बीबी से पूछा, मेरी बच्ची तो नहीं है, मेरी बच्ची तो नहीं है। किसी ने जवाब नहीं दिया, सब चुप हो गए। हर तरफ आवाज दी, हर तरफ आवाज दी, हर तरफ ढूंढते हुए फिरी, मगर जब कहीं से कुछ जवाब ना आया तो दरिया की तरफ गई, आवाज दी, अब्बास क्या कर रही है, अब्बास क्या कर रही है, कोई जवाब नहीं आया। जल्दी जल्दी गौदाल कत्लगाह में आई, आवाज दी, भाई क्या सकीना आई है, आवाज आई, ज़ैनब आहिस्ता बोलो, सकीना सीने में, सकीना सीने में, हाय मैं ग्यारहवीं की शब और वो सकीना की नींद सीने हुसैन पर। ज़ैनब ने जाके बीबी सकीना का बाजू थामा, उठो सकीना उठो, इस तरह से कोई रातों को घर छोड़ के नहीं सोता। तो कहने लगी घबरा के, पुप्पी अम्मा मेरे बाबा भी तो सो रहे हैं, मेरे बाबा भी तो अकेले सो रहे हैं, मैं इनको तन्हा नहीं छोड़।